बुलेटिन में सबसे पहले आपको पाक अफगान बॉर्डर से अपडेट करेंगे। चमन में पाक अफगान सरहद पर कशीदगी बरकरार है। बाबे दोस्ती पर पाक अफगान मिलिट्री हुक्काम के दरमियान फ्लैग मीटिंग भी जारी है। इजलास में कली लुकमान और कली जहांगीर का जियोलॉजिकल सर्वे कराने पर इत्तेफाक हो गया है। सर्वे में गूगल और अरजियाती नक्शों से भी मदद ली जाएगी। चमन सरहद पर अफगान फोर्सेस की इश्तियाल अंगेजी का निशाना बनने वाले देहात से नकल मकानी करने वालों के लिए खैमा बस्ती कायम कर दी गई है, मगर खैमा में मौजूद खानदानों को आज गर्द आलूद हवाओं की वजह से सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मजीद जानते हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ नूर जमान अचकज़ई से। नूर जमान, जिस वक्त मैं पुराना चमन में मौजूद हूँ, ये पुराना चमन का इलाका है जो कि वादी कोजक के दामन में है। यहाँ पर ज़िले इंतज़ामिया और PDMA की जानिब से खैमा बस्ती कायम किया गया है, जो कि उन बेघर अफराद के लिए जो कि पाक अफगान सरहद पर वाक़या जो सरहदी देहात है, जिनको बताया गया था गुज़श्ता रोज़ के हिफाजती नुक़्ता निगाह से वो पूरी तौर पर अपने घर छोड़ कर महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाए, क्योंकि अफगान शेलिंग का ख़तरा था। थोड़ी देर कबल यहाँ पर एक शदीद तूफ़ान आया था, मिट्टी का तूफ़ान आया था, जो कि इस खैमा बस्ती को शदीद तौर पर मुतासर किया। इस खैमा बस्ती में मौजूद जो बेघर अफराद थे, इनको भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कई खेमे जो थे वो उकड़ गए, मगर इसके बावजूद ज़िले इंतज़ामिया जो है दोबारा उस खेमों को लगाने में मसरूफ़ है। बहुत शुक्रिया नूर जमान अचकज़ई आपका। IGFC बलूचिस्तान ने कहा है कि चमन सरहद पर पाकिस्तानी फोर्सेस की कार्रवाई में 50 से ज्यादा अफगान फौजी हलाक और 100 से ज्यादा जख्मी हुए। चमन में ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने बताया कि अफगान फौज अपने इलाके के घरों को इस्तेमाल करके पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल हुई और शहरियों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। 4 मई की रात को गांव के वो हिस्से जो अफगानिस्तान हैं उनको इस्तेमाल करके पाकिस्तानी हिस्सों के अंदर आ गए और लोगों को साथ ज़बरदस्ती की, उनको एज ए ह्यूमन शील्ड एक ढाल, इंसानी ढाल बनाकर पेश किया और उनके घरों पे कब्जा करके अपनी पोजीशनें संभाल ली। 5 से ज़्यादा इनकी पोस्टें मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी और जितने इनकी फोर्सेस पाकिस्तानी इलाके में हमारे गांव में आए हुए थे, उन्होंने पोजीशन ली हुई थी, उनको वहां से हमने निकाल के बाहर फेंका। इस तमाम अमल में हमारे 2 जवान शहीद हुए और 9 के करीब ज़ख्मी हुए। अफगानिस्तान की फोर्सेस का बहुत भारी नुकसान हुआ। 50 से ज़्यादा उनके लोग इसमें मारे गए, 100 से ज़्यादा लोग इसमें उनके ज़ख्मी हुए, जो उनके फौजी थे अफगान बॉर्डर पुलिस फोर्स के और दूसरे। जब भी किसी ने दोबारा 1 इंच के ऊपर भी इसकी खिलाफ वर्जी करने की कोशिश की, हम इससे ज़्यादा भारी और पेनफुल उसका जवाब देंगे। बात पे हम अटल हैं कि पाकिस्तान का जो बैनुल-अक़वामी बॉर्डर है, जो इंटरनेशनल बॉर्डर है, ये नेगोशिएबल नहीं है, इस पे बहस नहीं हो सकती। उनकी सर्वे टीम्स आ रही हैं, पाकिस्तान की सर्वे टीम्स आ रही हैं, जिसमें बॉर्डर का जो मुकम्मल सर्वे है, जहाँ पे मुतनाज़ा वो बनाना चाहते हैं, उसको हम मुकम्मल तौर पे डिमार्केट करके तो इस मसले को कोशिश करेंगे कि हमेशा के लिए हल कर दें। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के 3 लापता साथियों में से 2 को 1 माह बाद बाजियाब करा लिया गया। गुलाम कादिर मरी और अशफाक लगारी को बलूचिस्तान के शहर तुर्बत से बाजियाब कराया गया है। हसास इदारों की मदद से की गई कार्रवाई में गुलाम कादिर मरी के गनमैन और 2 ड्राइवर भी बाजियाब हुए। एंटी वायलेंट क्राइम सेल के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई तावान के लिए की जाने वाली कॉल की मदद से की गई। पीपल्स पार्टी के सेनेटर सईद गनी ने कहा है कि आसिफ जरदारी के साथियों की रिहाई किसी डील का नतीजा नहीं। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान सईद गनी ने कहा कि अशफाक लगारी और गुलाम कादिर मरी को इदारों ने बाजियाब कराया है। इल्ज़ाम तो मेरा ख्याल है बराह रास्त हमने किसी पर आयद नहीं किया था, बल्कि मैंने खुद कई दफ़ा ये बात कही थी कि जिस अंदाज में वो उठाए गए थे उससे ज़ाहिर ही होता था कि शायद ये किसी सिक्योरिटी इदारे ने उठाए हैं। तो हमारी राय गलत भी हो सकती थी, तो ये तो जब पता नहीं था तो इसलिए हम बात कर रहे थे। लेकिन अगर ये बाजियाब हुए हैं और उसकी तफसीलात अभी सामने आ जाएंगी, और जिस भी इदारे ने बाजियाब कराएं यकीनन एक अच्छा काम किया है, चाहे उसमें पुलिस है, रेंजर्स है, इंटेलिजेंस इदारे हैं। मुझे नहीं समझ आती कि ये बाजियाबियाँ डील के नतीजे में कैसे होती हैं, मेरे इल्म में तो नहीं। अगर आपको पता हो तो ज़रा रोशनी डाल दीजिएगा इसमें। साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी न अदलिया में फरीक बनी न ही JIT में बनेगी। इमरान खान से कहा था कि अपनी दाढ़ी किसी के हाथ में न दें, पार्लियामेंट के जरिए ऐसी कानून साजी करें कि मुल्क की खजाना लूटने वाला बच ना सके। आइन का, कानून का एहतराम किया है,
ہم نے پارلیمنٹ کو بالادست بنایا تھا اور ہم نے عمران خان صاحب سے بھی مطالبہ کیا کہ آپ اپنی داڑھی کسی اور کے ہاتھ میں نہ دیں، آپ اپنے پارلیمنٹ میں قوانین پیش کریں اور وہ لیجسلیشن ہو اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ ثابت ہو جائے کہ کوئی بھی ملک کا خزانہ لوٹے گا تو وہ بچ نہیں سکے گا۔ اور اب آپ کے لیے چلیں گے سیالکوٹ، جہاں تحریک انصاف کے جلسے کے لیے پنڈال سج گیا ہے۔ سیالکوٹ کے جناح اسٹیڈیم میں کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان اب سے کچھ دیر بعد کارکنوں سے خطاب کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جلسہ گاہ میں کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کارکنوں نے ہاتھوں میں پارٹی پرچم تھامے ہوئے ہیں جنہیں لہرا رہے ہیں۔ اب سے کچھ ہی دیر بعد تحریک انصاف کے چیئرمین یہاں پہنچیں گے تو ہم آپ کو اس صورتحال سے بھی اپڈیٹ کریں گے۔ نون لیگ کے رہنما امیر مقام نے کہا ہے کہ سرخی پاؤڈر والی تبدیلی ایک دن سے زیادہ نہیں چلنے والی۔ پشاور میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام سمجھ گئے ہیں کہ آگے جانا ہے تو نواز شریف کا ساتھ دینا ہوگا۔ کاسمیٹک تبدیلی والے وہ اکلاہٹ کا شکار ہے کہ کون سی بات کرے اور کون سی بات استعمال کرے، کہ روز بروز آپ کی وہی کاسمیٹک جو آپ نے لگائے تھے عمران صاحب، وہ سرخی پاؤڈر ابھی نکل رہا ہے، وہ اس کا آگے میرے خیال میں لوگوں کا بھی یقین آ رہا ہے کہ کاسمیٹک اور کاسمیٹک کی تبدیلی ہے، اور لوگ ابھی سمجھتے ہیں کہ ہمیں ساتھ دینا چاہیے پی ملن کا اور میاں محمد نواز شریف کا۔ لاہور کی وحدت کالونی کے ایک مکان میں آگ لگنے سے بچی جھلس گئی ہے۔ تفصیل حاصل کریں گے نمائندہ جیو نیوز اعظم ملک سے۔ اعظم، مکان میں آگ کیسے لگی؟ بچی کی حالت کیسی ہے؟ جی یہ مسلم ٹاؤن کا علاقہ ہے جہاں پر اچانک گھر کے اندر آگ بھڑک اٹھی، جس کے فوری بعد ریسکیو کی ٹیمیں یہاں پر پہنچی ہیں اور آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس دوران ایک بچی کی اطلاع ملی تھی جو اندر تھی، حلیمہ نامی 5 سال کی بچی تھی جسے اندر سے نکالا گیا۔ گھر کی عقبی دروازہ اور ایک جو دیوار تھی اس کو توڑ کر ریسکیو اہلکار جب بچی کو نکال رہے تھے تو شارٹ سرکٹ کے باعث ایک ریسکیو اہلکار کو بھی کرنٹ لگا اور اسے بھی فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو اہلکاروں کے مطابق بچی تقریباً کوئی 80% جل چکی تھی۔ جی بہت شکریہ اعظم ملک۔ شاہد خان آفریدی کا ذکر کریں گے جن کے تانے کام کر گئے ہیں۔ سندھ کے وزیر کھیل نے کرکٹ اکیڈمی کے لیے زمین دینے کی پیشکش کر دی ہے۔ محمد بخش مہر نے آفریدی کو منگل کو ملاقات کی دعوت دے ڈالی ہے۔ میں کافی عرصے سے کوشش کر رہا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ سے مجھے کوئی ایک کرکٹ اکیڈمی کے لیے کوئی جگہ ملے، لیکن جواب ان کا یہ ملا اس چیز میں میری یہ ہیلپ نہیں کر سکتے۔ بڑے اسٹار کا بڑا شکوہ سندھ حکومت کے دل پر لگا۔ ہفتے کو شاہد آفریدی نے شکایت کیا کی کہ اتوار کو فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ وزیر کھیل سندھ سردار محمد بخش مہر نے بوم بوم آفریدی سے فون پر رابطہ کیا اور کہا کہ سندھ حکومت کرکٹ اکیڈمی کے لیے زمین دینے پر تیار ہے۔ وزیر کھیل سندھ نے یہ بھی کہا کہ ایک کمیٹی بنائی جا رہی ہے جو میدان ڈھونڈے گی، اور ساتھ ہی آفریدی کو بھی یہ آفر کی کہ وہ بھی زمین کے لیے میدان دیکھ کر بتائیں۔ صرف آفر ہی نہیں، بوم بوم کے سکسر نے ایسا اثر دکھایا کہ وزیر کھیل سندھ نے منگل کو ملاقات کا بلاوا بھی دے ڈالا۔ ساتھ ہی رہنما مسلم لیگ نون حنیف عباسی نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت شاہد آفریدی کو کرکٹ اکیڈمی کے لیے زمین کی پیشکش کرتی ہے۔ چیئرمین اسٹیئرنگ کمیٹی سپورٹس پنجاب حنیف عباسی کا کہنا تھا کہ شاہد آفریدی کسی بھی شہر میں اکیڈمی بنانا چاہیں تو حکومت پنجاب تعاون کرے گی۔ حنیف عباسی نے کہا کہ شاہد آفریدی قومی ہیرو ہیں، ان کو اکیڈمی کے لیے جگہ فراہم کی جائے گی۔ پاکستان دشمنی یا پاکستانیوں سے دشمنی؟ اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن سفارتی آداب بھول گیا۔ پاکستانی نوجوان سے شادی کرنے والی بھارتی خاتون کو ہائی کمیشن کی حراست میں عمارت میں قید کر لیا گیا۔ اپنے شوہر کا ویزا لگوانے ہائی کمیشن جانے والی عظما کی موجودگی کا پہلے انکار کیا، اور جب خبر میڈیا پر آئی تو پیر کو ملاقات کرانے کا دلاسا دیا ہے۔ مونا خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مونا، کچھ خبریں ہیں ہمارے پاس، کیا صورتحال ہے؟ کچھ بہتری آئی ہے؟ جی بالکل، اس حوالے سے ابھی تک معاملہ اسی طرح سے ہے۔ فارن آفس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ پیر کے روز ہی کیونکہ ورکنگ ڈے ہے تو اس حوالے سے پیش رفت ہوگی، اور اس حوالے سے ہائی کمیشن سے رابطہ کیا گیا تو پہلے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ عظما یہاں پر نہیں ہے، اس کے شوہر کو بھی یہی کہا گیا کہ یہاں پر نہیں ہے، حالانکہ وہ اس کی آنکھوں کے سامنے ہائی کمیشن کے اندر گئی تھی، جس کے بعد سے وہ انتظار کرتا رہا۔ شام
7 बजे तक, लेकिन उस्मा बाहर नहीं आई, जिसके बाद उसने जब थाने में दरख्वास्त दी और उसके बाद से जब मामला मीडिया पर आया तो उसके बाद से हाई कमीशन ने कहा कि हाँ वो हाई कमीशन के अंदर ही है, लेकिन वो अभी नहीं आ सकती। और उसके शोहर को ये वादा प्रॉमिस किया गया, उसे ये दिलासा दिया गया कि पीर के रोज उस्मा से तुम्हारी मुलाकात होगी। उसके शोहर से जब बात की तो उसका ये कहना था कि मेरे से फोन पे बात करवा दें, लेकिन उसके फोन भी बंद आ रहे हैं। उस्मा का जब हमने व्हाट्सएप स्टेटस चेक किया, उस्मा का नंबर भी हमने हासिल कर लिया है, तो उसके व्हाट्सएप स्टेटस जो है उस पे एक शेर है, एक उम्र का सफर एक लम्हे में गुजर गया, जिंदा तो हूँ मगर 2 टुकड़ों में बट रहा। अब पता नहीं उस्मा इस शेर से कोई मैसेज कन्वे करना चाहती थी या क्या करना चाहती थी, लेकिन उस्मा के व्हाट्सएप का ये लास्ट स्टेटस है। उसके बाद से उस्मा का फोन उस तारीख से लेके दिन 2:20 पे लास्ट सीन हुआ था व्हाट्सएप पे, उसके बाद से उस्मा का फोन बंद आ रहा है। उस्मा के दोनों नंबर, जो इंडिया का नंबर है वो भी बंद है, जो यहाँ पर पाकिस्तान में आकर उसने जो नंबर लिया था वो नंबर भी बंद है। उसका शोहर मुसलसल उस नंबरों पर ट्राई कर रहा है कि शायद उसकी उस्मा से बात हो जाए, लेकिन उसके फोन नहीं लग रहे। बहुत शुक्रिया मोना खान।